आपकी मुबारक हाँ अब रोज़ हुआ माशाल्लाह चलिए बहुत अच्छा सही है जैसा कि आपने भी सुना होगा आज लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का Yudi bashir good Yudi एड्रेस हुआ सच इको प्यार सा मत कि और उम्मीद ये की जाती थी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का जो खुतबा होगा वो जम्मू कश्मीर की मुश्किलात मामलात और जम्मू कश्मीर के लोगों की जो ख्वाहिशात है एस्पिरेशन है उनकी अक्कासी करेगा और उसके साथ साथ जो सरकार बनी है अभी हाल ही में यहाँ 3-4 महीने पहले उन्होंने जो अपने मैनिफेस्टो में लोगों के साथ वादे किए हैं और उसके साथ साथ जो उनका एक नक्शा होगा उनकी जहन में विजन होगा कि हमने आने वाले 5 साल में जम्मू कश्मीर को इस मुसीबत से किस तरह निकालना है उसके बारे में कोई डायरेक्शन की बात होगी। पर अगर आपने भी सुना होगा मैंने भी सुना जब 2019 में 5 अगस्त को हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी उन्होंने जो 370 को 35 को इलीगली अनकॉन्स्टिट्यूशनली खत्म करके पार्लियामेंट में जो तकरीर की थी और उसके बाद जितने भी यहाँ एलजी आए तो उनकी तकरीरें चाहे 26 जनवरी हो चाहे कोई फंक्शन हो चाहे अभी जो हमारे प्रेजेंट एलजी हैं इनकी तकरीरों को अगर आप देखेंगे तो मुझे लगता है इस गवर्नर एड्रेस में और उन तकरीरों में कोई फर्क नहीं है। पहले डे 1 जिस दिन ये जम्मू कश्मीर के साथ ये मामला किया गया उसको मैं कांड कहती हूँ डाका डाला गया उसी दिन से होम मिनिस्टर साहब ने उस वक्त फ्लोर ऑफ द हाउस स्टेटहुड की बात की और उसके बाद जितने भी एलजी आए जितने भी बाहर से जो भी हमारे मिनिस्टर्स आते हैं कोई आते हैं तो वो उसी बात को दोहराते हैं कि भाई स्टेटहुड मिलेगा। पर मेरा ये मानना है जम्मू कश्मीर के लोगों के जो मामलात हैं जो मुश्किलात हैं वो स्टेटहुड तक महदूद नहीं है और अनफॉर्चुनेटली ऐसा लगता है कि जो बीजेपी का जो एजेंडा है जो उनकी पॉलिसी है जम्मू कश्मीर को लेके कहीं ना कहीं ये जो अभी इतनी भारी अक्सरियत से लोगों ने जिस सरकार को चुना है उसका एक्सटेंशन बन गई है। जो अभी तक हम कहते थे चिल्लाते थे ये इलीगल है अनकॉन्स्टिट्यूशनल है कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग उन हरकत को जो बीजेपी ने इन सालों की उनको जायज करार देने की उसमें दौड़ में लगे हुए हैं और जितना भी हमारा डिसएम्पावरमेंट हो गया 2019 के बाद डिसपोजिशन हो गया है उसको एड्रेस करने की कोई बात नहीं है कहीं पर भी। और अनफॉर्चुनेटली हमारे चीफ मिनिस्टर साहब कहते हैं कि मैं जी केजरीवाल नहीं बनना चाहता हूँ। आपको कोई केजरीवाल बनने के लिए नहीं कह रहे हैं मगर खुदारा अपने लोगों की इज्जत नफ्स उनके हुकूक के लिए तो खड़े हो जाइए। ये मतलब चीफ मिनिस्टर बनना तो ठीक है मिनिस्टर बनाना तो ठीक है मगर इसका मकसद क्या है? आपको लोगों ने वोट किस लिए दिए हैं? इसलिए दिए थे कि जो पिछले 2019 से यहाँ पर जो एक माहौल बना है जो हमें बेइख्तियार किया जाता है जो हमारी प्रॉपर्टी हमारी जो मिनरल्स से हमारे जॉब से हमारी नौकरियों से हर चीज से हमें आहिस्ता आहिस्ता बेदखल किया जाता है तो लोगों ने इसलिए चुना था कि आप उसका इलाज करेंगे। गवर्नर एड्रेस में तो उस रेजोल्यूशन जो नेशनल कॉन्फ्रेंस क्लेम करती है दावा करती है कि हमने जी 370 पे रेजोल्यूशन लाया हालांकि उसमें उस 370 का कहीं जिक्र नहीं था। गवर्नर एड्रेस में उसकी भी जुर्रत नहीं की है इस कैबिनेट ने कि उसका तस्करा हो। तो मैं समझती हूँ कि ऐसे में हम और क्या कहें यही कहेंगे कि हमें तो ताना देते हैं ये आपने जी बीजेपी के साथ सरकार बनाई मगर हमने बीजेपी के साथ सरकार बनाने के बावजूद यहाँ पीडीपी का एजेंडा चला जो एजेंडा ऑफ अलायंस बना वो भी पीडीपी का एजेंडा था जो हमने 2 साल मैंने और 10 महीने मुफ्ती साहब ने बीजेपी के साथ काम किया उसमें भी पीडीपी का एजेंडा चला। चाहे पत्थरबाजों को एमनेस्टी की बात हो चाहे हुर्रियत वालों को लेटर लिखने की बात हो चाहे डायलॉग की बात हो चाहे ऑल पार्टी डेलीगेशन लाने की बात हो चाहे सीज फायर की बात हो चाहे बीजेपी के 2 मिनिस्टर कुटवा रेप में ड्रॉप करने की बात हो जो जिसमें उन्होंने जलसे में शमूलियत की थी। तो हमने तो उस वक्त बहुत मुश्किल हालात में हालांकि सिचुएशन बहुत खराब थी पर हमने अपना एजेंडा चलाया। आज लगता है बदकिस्मती से
कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस हैज उस कम कर गए हैं, और वो कहीं ना कहीं जो बीजेपी पिछले 2019 से एक नैरेटिव चला रही है। देखिए, एक लेजिस्लेटर कैसे जुर्रत करता है, वो डिक्टेट करता है स्पीकर साहब को कि आप जी एंटी नेशनल और कोई ऐसा जो है रेजोल्यूशन या उसको एक्सेप्ट, इट इज द जॉब ऑफ द स्पीकर। हु इज द बीजेपी एमएलए टू डिक्टेट इट? मगर स्पीकर साहब खामोशी से सुनते रहे, मुस्कुराते रहे और सर हिलाते रहे, ये ठीक है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है जिस उम्मीद से लोगों ने वोट डाले थे, 70% लोगों ने वोट डाले और एक जमात को यहाँ वोट डाले, जम्मू में बीजेपी को मिला, यहाँ ओवरऑल एनसी को मिला। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उनकी, मैं नहीं कहती कि उन्होंने 4 महीने में ही पता नहीं क्या कमाल करना था, मगर जबान देखिए, बीजेपी 1947 या 48 जब से जम्मू कश्मीर का इलाहाक हुआ, उसके बाद स्पेशल पोजीशन मिली, तब से वो 370 के मुखालिफ बात करते रहे, उनके पास कोई ताकत नहीं थी। और आज उमर साहब कहते हैं कि मुझे 370 बीजेपी से कैसे लूंगा। तो अगर वो 70 साल जब उनके पास कोई ताकत नहीं थी इसको छीनने की बात करते रहे, तो कम से कम आप 370 जबान पे लबकुशाई कर लीजिए कि ये गलत हुआ है, ये नहीं होना चाहिए, इसको हम रेस्टोर, हम नहीं कहते हम अकेले रेस्टोर करेंगे, हम सब मिलजुल के इसको रेस्टोर। मगर मेरा ये कहना है कि जम्मू कश्मीर इस वक्त सिर्फ 370 या स्टेटहुड की बात पे नहीं अटका हुआ है, हमारे मामला बहुत हैं, जिसके लिए आपने खुद भी सुना होगा कि हमने कई बिल्स लाए हैं, जिसके लिए मैंने उमर साहब को लेटर लिखा, मैंने कांग्रेस को लेटर लिखा, मैंने पीसी को लेटर लिखा, और मैंने उनसे कहा कि ये पॉलिटिक्स को अलग करके ये हमारे मुद्दे हैं जो हम सब लोगों के मुद्दे हैं। उसमें सबसे बड़ा मुद्दा जो मैं समझती हूँ, एक तो है जो हमारे डेली वेजर्स हैं। कई लोग कहते हैं मैंने अपने वक्त में किया था, मैंने SRO 520 लाया था, सब कुछ हमने मुकम्मल किया था, तकरीबन 1 लाख डेली वेजर्स का बायोमेट्रिक हो गया था, सरकार गिरी, वो रुक गया। अभी भी वो सारा कुछ उनके पास, सरकार के पास रिकॉर्ड है, अगर वो चाहें तो 520 SRO के तहत इनको रेगुलराइज करेंगे। इनकी लाइफ बहुत खराब है, 30-30, 20-20, 25-25 साल से ये लोग काम करें। और मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, अगर ये लोग डेली वेजर्स डिपार्टमेंट्स में ना हो, ना हमारी बिजली चलेगी, ना हमारा पानी चलेगा, ना हमारा इरिगेशन चलेगा, ना कोई डिपार्टमेंट हमारा काम करेगा अगर ये डेली वेजर नहीं है। डेली वेजर के बलबूते पे ही डिपार्टमेंट्स चलते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ इस बिल पे सरकार जो है, सरकार की मदद भी हमें हासिल होगी, और जो बाकी जमातें हैं उसमें हमने बीजेपी को भी लेटर लिखा कि ये साझा मामला है, डेली वेजर जम्मू में भी, कश्मीर में भी, इसमें हमारी मदद कर लीजिए। दूसरा, प्रॉपर्टी राइट, जैसे कि मैं बार बार कहती हूँ, 2019 के बाद एक होड़ लगी हुई है, नौकरियों से हमारे लोगों को निकालते हैं, अगर कोई जॉब निकलती है उसमें बाहर के लोग भी इंक्लूड किए जाते हैं। इसी तरह हमारी जमीन, आप देखिए, हजारों कनाल जमीन रेलवे के नाम पे, डेवलपमेंट चाहिए हमें, मगर रेलवे के नाम पे, रोड्स के नाम पे, जो रोड ऑलरेडी बने हैं दूसरा रोड बनाओ, पहला रोड बनाओ। जैसे वहाँ आपका मुगल रोड पर टनल बनाने के बजाय दूसरा रोड बनाओ। इसी तरह सैटेलाइट टाउन के नाम पे, इसी तरह जो बाहर के बड़े बड़े लोग हैं उनको इंडस्ट्री के नाम पे हमारी जमीन कोड़ियों के दाम इसको दी जा रही है। मगर जो यहाँ लोग रहते हैं, जिनके पास 12-13 मरले, 14 मरले, 8 मरले जिनने मकान बनाए हैं, तो उनको आपने पता है कई बार बुलडोजर चला, और ये बुलडोजर ज्यादातर जम्मू में चलता है, और वो भी उन एरियाज में जहाँ बेचारे गरीब, गुजर, ट्राइबल, पहाड़ी लोग या कोई कश्मीरी भी मुसीबत में चला गया वहाँ रहता है, तो रोज कहीं ना कहीं वहाँ बुलडोजर चलाया जाता है। तो हमने कहा कि ये जमीन जो जम्मू कश्मीर की है, ये यहाँ के लोगों का पहला हक बनता है, जो यहाँ रहते हैं, जिन्होंने छोटा सा घर बनाया हुआ, अपना आशियाना बनाया हुआ है, उसको ये हुकूक मिलने चाहिए। कहीं ना कहीं ऐसा ना हो कि आप सारी जमीन सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप्स के लिए बहुत जमीन देते हो, सड़क के नाम पे, सैटेलाइट टाउन के नाम पे जो अभी जमीन दी जा रही है, मेरे ख्याल में 1,80,000 कनाल जमीन जा रही है वो, और उसमें भी कोई हमारा सरकार की तरफ से जवाब नहीं आई, सैटेलाइट टाउन किन के लिए बनाए जा रहे हैं। तो अगर इसी तरह हमारी जमीन जाती रही और हमारे लोगों को बुलडोजर का सामना करना पड़ा छोटी छोटी जगह बचाने के लिए, तो कहीं हमारी सिचुएशन, हमारे हालात
چاہے وہ جموں کا ڈوگرا ہو, چاہے وہ کشمیری ہو, چاہے ہمارا گجر ہو, پہاڑی ہو, جو بھی لوگ ہیں اس زد میں آتے ہیں, ہمارے حالات روہنگیا جیسے نہ ہو جائیں. تو اس لیے میری پھر سے گزارش ہے سرکار سے اور ان کی جو اکائیاں, ان کی جو ان کے الائنس پارٹنر ہیں, اور پی سی سے اور بی جے پی سے, اس میں ہماری مدد کر لیجیے کہ یہ پراپرٹی رائٹس ان کو دیے جائیں جن کے پاس اس وقت چھوٹے چھوٹے گھر ہیں اس میں گورنمنٹ لینڈ. اور اس کے بعد بین آن سیل آف الکوہل, اس میں پبلک ڈرنکنگ کو بالکل بند ہونا چاہیے. تو آپ جانتے ہیں کئی لوگ اس پہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ٹائم میں کیوں نہیں کیا. آپ لوگ گواہ ہیں, 2019 سے پہلے چاہے نیشنل کانفرنس کی سرکار تھی یا ہماری سرکار تھی, پی ڈی پی کی سرکار 1947 سے لے کے آج تک مفتی صاحب کل 3 سال اور 10 مہینے چیف منسٹر رہے, اور میں 2 سال رہی ہوں. تو 6 سال میں کہتے ہیں آپ نے کیوں نہیں کیا. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں, آپ کو بھی معلوم ہے اس سے پہلے 2019 سے پہلے 2 دکانیں کینٹونمنٹ میں ہوتا تھا اور ڈل گیٹ میں ہوتی تھی. اگر آپ آج دیکھیں گے, آج یہ بہت بڑی وبا ہے. اور دوسری جو ٹورزم کو لے کے بات کرتے ہیں کہ یہ ٹورزم کے لیے ہے, تو میں نے کہنا چاہتی ہوں کہ پورے ملک کے اندر اگر کہیں ٹورسٹ سیف ہے, سب سے زیادہ ٹورسٹ جو لڑکیاں, جو لیڈیز, ہماری بہنیں, ہماری بچیاں اکیلے ٹریول کرتی ہیں, وہ کشمیر میں کرتی ہیں. وہ اس لیے کرتی ہیں کہ یہاں ابھی ہمارے جو سماجی, جو ہمارا جو سماج میں ابھی کچھ ہمارے قدم لگے ہیں, ابھی حیا ہے. باپ بیٹے کے سامنے شراب نہیں پیتا ہے, اگر ابھی پیتے بھی ہیں چھپ چھپ کے پیتے. پر جس طرح اس شراب کی دکانوں کو یہاں عام کیا گیا ہے پچھلے کچھ سالوں میں, اس سے یہ ایک لت بن چکی ہے. ابھی آپ دیکھیے شراب کے دکانوں کے باہر اتنی لائنیں ہوتی ہیں. اس کے بعد میں ابھی دیکھ رہی تھی ایک ویڈیو, کوئی پکڑ کے اس کو گھسیٹ رہے تھے, اس کو شراب پی کے پتہ نہیں تھی. تو میں ٹورسٹ کے لیے بھی کہہ رہی ہوں, خاص کر ہماری جو بچیاں باہر سے آتی ہیں, ان کی سب سے بڑی سیفٹی یہ ہے کہ جموں کشمیر میں ابھی تک شراب کلچر اوپن نہیں ہے, ہو گیا ہے اور ابھی اوپن نہیں ہے. تو اس لیے میری گزارش ہے عمر صاحب سے بھی, چلیے ہم نے نہیں کیا, آپ کر لیجئے, آپ کر لیجئے. تو اگر آپ کریں گے بہت اچھا ہوگا, اگر اس پہ بین لگ جائے. اور اس میں جو ہمارے بچے جو ڈرگ ایڈکشن ہے ہمارے بہت زیادہ ہے, اور یہ جو کمبائن ہوتے ہیں دونوں, تو یہ بہت خطرناک ہے. ڈرگس میں تو پولیس بہت اچھا کام کر رہی ہے, اور امید کرتے ہیں ہم زیادہ کام کریں گے, مگر اس میں بھی ہم چاہتے ہیں یہ ہماری مدد کرے. اس کے علاوہ ایک بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ جو سیکریٹریٹ, اسمبلی سیکریٹریٹ, وہ کہتے ہیں آپ فلانی ڈپارٹمنٹ پہ کوئی سوال ہی نہیں پوچھنا چاہتے. تو مجھے یہ بتائیے کہ جب ہم نے الیکشن کے دوران میں وعدے کیے پرزنرز کو لے کے, ابھی ہم جاننا چاہتے ہیں کتنے پرزنرز ہیں, کہاں کہاں بند ہے, کیا ہے. وہ کہتے ہیں آپ یہ سوال ہی نہیں پوچھ سکتے. تو پھر ہم کہاں جائیں؟ اگر ہم نہیں پوچھ سکتے تو کیا یہ فرض نہیں بنتا ہے اس سرکار کا کہ وہ گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ یہ ٹیک اپ کرے؟ ہم نے بھی ایک جو ہے لیٹر بھیجا ہے, کمیونیکیشن بھیجا ہے, ڈی جی کو بھیجا ہے, چیف سیکرٹری کو بھیجا ہے, ہمارے وکیل جو عبد المجید ڈار صاحب ہے, سپریم کورٹ وکیل ہے, خورشید عالم کی طرف سے, کہ ہمیں لسٹ بتائیے کہ ہمارے جموں کشمیر کے کتنے قیدی ہیں, کہاں کہاں ہیں, ان کے نام بتائیے, تاکہ وہ بہت غریب گھروں کے لوگ ہیں. خاص کر سری نگر میں اگر آپ دیکھیں گے ان کے پاس اتنا پیسہ بھی نہیں ہے کہ وہ ان سے ملنے جائیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں پتہ چلے تاکہ ہم کوشش کریں کسی نہ کسی طریقے سے ان کو کوئی لیگل مدد دی جائے, مگر ہمارے پاس لسٹ ہے. دوسرا یہ میری عمر صاحب سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ چلیے مانیے کہ آپ چھوڑ نہیں سکتے ہیں ان کو, یہ جو پرزنرز ہیں, مگر کم سے کم آپ یہ معاملہ تو اٹھائیے, ان کو وہاں سے یہاں شفٹ تو کر لیجیے. بہت بری حالت ہے. کئی ایسے لوگ ہیں جو کینسر کے پیشنٹ ہیں, مطلب میں نام نہیں لینا چاہتی, میں نام لوں گی کچھ لوگوں کا تو خدا نہ خاصا ان کو اور تنگ کریں گے. تو میں ان سے یہ کہوں گی کہ کم سے کم یہ جو ہمارے پولیٹیکل پرزنرز ہیں ان کی ہمیں ڈیٹیل چاہیے, ان کے نام چاہیے, وہ کون کون سے جیل میں بند ہیں, ان کا ٹرائل بھی نہیں ہو رہا ہے ان کا, اور جن کا ٹرائل ہوتا ہے وہ اتنا سلو ہے کہ بیچارے ماں باپ کہاں سے لائیں گے اتنا پیسہ, اتنے سالوں سال ٹرائل چلاتے رہیں گے. دوسرا یہ جو پاسپورٹ اگر آپ ملتا بھی ہے پر نو فلائی لسٹ پہ آپ کا نام ہے تو کیا کریں گے, اس پاسپورٹ کا کیا فائدہ ہے. تو اس کا چاہتی ہوں کہ جو نیشنل کانفرنس کی سرکار ہے یہ ایشو کو گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ ٹیک اپ کرے.
اور یہ جو بلز ہے، پہلے تو خیر میں میٹر میں نہیں جاؤں گی کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ میٹر عمر صاحب نے کہ میٹروں کو جو بات کرے گا تو میں خود دیکھ لوں گا اکتوبر کے بعد، مگر آج وہ کہتے ہیں 100% میٹنگ ہونی چاہیے اور گورنر صاحب نے اس کا آج بھی ذکر کیا ہے. مگر میں کہتی ہوں جو غریب لوگ ہیں، جو اکنامکلی بہت ویک ہیں، کم سے کم ان کو ون ٹائم معافی دینی چاہیے، معاف کرنا چاہیے. ان کو جو فیس ہے ہزاروں میں ہے، کئیوں کا لاکھوں میں فیس آ گیا ہے، وہ بیچارے کہاں سے لائیں گے؟ اور بجلی کاٹ دی جاتی ہے. تو عمر صاحب سیتارمن جی سے یہ نرملا سیتارمن جی سے سوال اٹھائیں، ان سے بات کریں کہ ہمارے یہاں بہت ہی حالات خراب رہے، مشکلات رہے، تو کم سے کم جو بہت غریب طبقہ ہے ان کی یہ فیس ون ٹائم معاف کی جائے. اور اس کے علاوہ جو ریٹرن آف کشمیری پنڈتس کا ذکر کیا ہے گورنر صاحب نے، یہ تو روایتی طور پہ ہر اس میں گورنر ایڈریس میں ہوتا ہے، مگر ہم جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کیا سٹیپس لینا چاہتے ہیں، اس کے لیے کیا کرنا چاہتے ہیں. یہ تو ہم کہتے ہیں آنریبل، وٹ آل عملی وہ کیا کرنا چاہتے ہیں، بیکاز ہم بھی چاہتے ہیں ہمارے کشمیری پنڈت یہاں آئے. انہوں نے 2 سیٹیں ان کے لیے نامینیشن، ہم چاہتے ہیں نامینیشن کے بجائے اگر انہوں نے الیکشن میں رکھا ہوتا ان کے 2 سیٹیں ریزرو، ایک جموں میں ایک کشمیر میں، تو مجھے لگتا ہے وہ ایک راستہ کھل جاتا ہے. کشمیری پنڈت یہاں الیکشن لڑتا، لوگوں میں اٹھتا گھومتا ووٹ مانگتا، وہ ایک اچھا راستہ ہوتا، پر وہ نہیں کیا. تو اس لیے میں یہ ہے جو ہم نے خورشید عالم صاحب کی طرف سے چیف سیکرٹری کو اور ڈی جی کو لیٹر کیا ہے کہ ہمیں جتنے بھی پرزنرز ہیں جموں کشمیر کے ان کی لسٹ دے دیجئے. ہم آر ٹی آئی بھی کرنا چاہتے ہیں، مگر پہلے بھی کسی نے آر ٹی آئی کیا گیا تو اس کو جو جواب ملا کہ یہ سیکورٹی معاملہ، اس کا ہم جواب نہیں دے سکتے ہیں. اس لیے وی وینٹ ڈائریکٹلی ٹو چیف سیکرٹری اینڈ ڈی جی صاحب. ہم چاہتے ہیں ان گھروں کی کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی مدد ہو جائے، اور میں امید کرتی ہوں کہ عمر صاحب ان کا مسئلہ اٹھائیں گے کہ ان کو یہاں شفٹ کیا جائے. اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں. میم میرا آپ سے سوال ہے، جو پول پرومسز نیشنل کانفرنس کی جانب سے کیے گئے تھے، چاہے وہ فری راشن کا ہو یا 200 یونٹس الیکٹرسٹی کے ہو، 1 لاکھ نوکری، جی اس حوالے سے آپ کو کیا کہنا ہے، آپ کی کیا تاثرات لیکن ہے؟ میں کہتی ہوں I will not try to be very unreasonable. میں یہ نہیں کہوں گی کہ راتوں رات میں یہ سب ہو جانا چاہیے، مگر کچھ چیزیں اب تک ہونی چاہیے. جیسے انہوں نے راشن کے بارے میں بات کی تھی تو کہیں نہ کہیں وہ ہونا چاہیے. جیسے انہوں نے بجلی کے بارے میں بات کی تھی وہ